ज़कात का निसाब और उसके मसारिफ। ज़कात का निसाब ये है कि 7.5 तोला सोना या 52.5 तोला चांदी या इतनी कीमत जिस बंदे के पास हो और उस कीमत के ऊपर एक पूरा साल गुजर जाए तो साल गुजरने पर उस बंदे पर ज़कात होगी। ये तकरीबन 45 से 48 हज़ार रुपया बनता है और जिसके पास इतनी कीमत पर एक साल गुजर जाए उस पर ज़कात होगी। वो 100 में से 2.5 जो है वो अपने रब तआला की बारगाह में इसको निकालेगा। ये इसका जो है ना वो निसाब है। अब ये ज़कात देनी किन लोगों को है, कौन लोग हैं जो इसके मुस्तहक हैं, जो इसको ले सकते हैं। कुरान पाक है, सूरत तौबा है और आयत नंबर 60 है। अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया कि 8 लोग ऐसे हैं कि जो ज़कात लेने के मुस्तहक हैं। 8 लोगों को ज़कात दे सकते हैं, इनके अलावा किसी को दे सकते नहीं। वो कौन से हैं? फरमाया इन्नमस सदक़ातु लिल फुक़राई, सबसे पहले फुक़रा। और फुक़रा फ़कीर लोगों को कहा जाता है। फ़कीर उसको नहीं कहा जाता जो मांगने के लिए आ जाए। फ़कीर, शरीफ फ़कीर उसको कहते हैं कि जिसके पास एक वक्त का खाना मौजूद हो लेकिन उसके पास इतना माल ना हो कि उस पर ज़कात वाजिब होती हो, वो फ़कीर होता है। वल मसाकिन, और मस्कीनों के लिए, मस्कीनों को ज़कात दे सकते हैं। मस्कीन कौन होते हैं? मस्कीन उन लोगों को कहा जाता है कि जिनके पास एक वक्त का भी खाना ना हो, वो लोग मस्कीन होते हैं। ये फ़कीर और मस्कीन इन 2 लोगों को ज़कात दे सकते हैं। नंबर 3 वल आमिलीन अलैहा, जब खुलफा रहा करते थे तो उस वक़्त लोगों से ज़कात वसूल करने के लिए चंद लोगों को मुकर्रर किया जाता था। वो आमिलीन होते थे जो मालदारों के पास जाकर उनसे ज़कात तलब करते थे। तो उन आमिलीन का ज़कात में से उजरत लेना ये जायज़ था। जबकि अब ये ऐसा काम नहीं होता तो इसलिए इनको नहीं दी जाएगी। वल मुअल्लफ़ति क़ुलूबुहुम, किसी काफिर के दिल में माल की मोहब्बत डाल के उसको दीन की तरफ मायल करना। यानी कि प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये साबित है कि हुजूर ने बहुत सारे काफिरों को ये लालच दिया कि तुम अगर इस्लाम कबूल कर लो तो तुम्हें इतना माल दिया जाएगा। तो लोगों काफिरों को माल का लालच देकर इस्लाम की तरफ रागिब करना और उस माल का जो लालच दिया गया है वो ज़कात में से भी उनको दे सकते हैं और ये इनका जो है ना वो मुसारिफ बन सकते हैं। अच्छा, लेकिन अब चूँकि इस्लाम गालिब आ गया तो सहाबाए किराम के दौर के अंदर ही ये जो लोग थे वल मुअल्लफ़ति क़ुलूबुहुम, इनको साकित कर दिया गया। जनाब अबू बकर सिद्दीक़ के दौर में भी ये रहे हैं, लेकिन हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के दौर में इनको खारिज कर दिया गया और कहा कि अब इस्लाम गालिब आ गया, अब किसी के दिल में जो है ना वो माल की पैदा करके, मोहब्बत पैदा करके उसको दीन की तरफ मायल नहीं किया जाएगा, बल्कि अब इस्लाम जो है वो गालिब आ चुका है। वह फिर रिक़ाब, और फरमाया कि और ग़ुलाम आज़ाद करने वाले उनको भी इसका ज़कात का जो है वो माल दे सकते हैं। और आगे फरमाया वह कर्ज़दार, जिन्हें कर्ज़दार लोग हैं अगर उनको भी ज़कात का माल दिया जाए ताकि उनका कर्ज़ जो है वो उतर जाए तो उनको भी ज़कात का माल दे सकते हैं। लेकिन यहाँ पर एक बात और भी साबित रहे, जो कर्ज़ है उससे मुराद वो कर्ज़ है कि उसके पास इतना, उसके सर के ऊपर इतना कर्ज चढ़ गया है कि वो किसी भी सूरत में उतार नहीं सकता। उसके पास कोई ज़ाहरी असबाब ऐसे नहीं है कि वो उस कर्ज को उतार सके, लेकिन उसके पास ज़ाती माल भी इतना नहीं है कि वो निसाब तक पहुंच सके। यानी कि 45 या 48 हज़ार रुपया उसके पास नहीं है कि जो निसाब तक पहुंच सके, तो उसका कर्ज इस ज़कात के माल से उतारा जा सकता है। और फिर फरमाया कि जो
مسافر لوگ ہیں اور وہ لوگ جو جہاد کے لیے نکلے ہیں. یہ 8 لوگ ایسے ہیں کہ جو زکوٰۃ کے مصارف بن سکتے ہیں، جن کو زکوٰۃ دی جا سکتی ہے. لیکن آج کل دکھایا جا رہا ہے کہ بہت سارے ایسے فقیر لوگ جو ظاہری فقیر ہیں، باطنی فقیر کوئی نہیں، بلکہ ایک ریسرچ کے مطابق کراچی میں بہت سارے ایسے فقیر پائے جاتے ہیں جو ایک مہینے کے اندر اربوں روپے جو ہیں وہ کما سکتے ہیں، اور اربوں روپے وہ جو ہے نا وہ کماتے بھی ہیں. جو غریب لوگ ہیں نا، ان کو اگر ڈھونڈ کر اگر زکوٰۃ دی جائے تو یہ بہت بہتر کا کام ہے، اور اس سے بہت ساری دعائیں بھی ملیں گی. علامہ احمد سرہندی مجدد الفسانی نے المکتوبات کے اندر لکھا، فرمایا جب اسلام کو انہدام کیا جا رہا ہو، جب اسلام کی حرمت کو پامال کیا جا رہا ہو، تو اس وقت اسلام کے لیے ایک پائے رب تعالیٰ کی بارگاہ میں دینا، اسلام کے لیے دینا، یہ دیگر کاموں میں ہزاروں لاکھوں روپے خرچ کرنے سے افضل اور اعلیٰ ہے. تو اس وقت امت مسلمہ کو اس کی بہت ضرورت ہے، اور خاص کر دین مدارس کو اس وقت اس چیز کی بہت ضرورت ہے. تو جو حضرات زکوٰۃ کے مستحق ہیں، جو زکوٰۃ دے سکتے ہیں، جن کے پاس اتنا نصاب ہے کہ وہ زکوٰۃ دے سکتے ہیں، تو ان کو چاہیے کہ وہ زکوٰۃ نکالے. وگرنہ اگر زکوٰۃ نہیں دیں گے تو کل کی احادیث، کل کی روایات آپ کو یاد ہونی چاہیے کہ پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے پھر ان لوگوں کے بارے میں کیا وعیدیں لکھی ہیں. اور پھر اس کے ساتھ ایک آخری بات اور بھی اٹیچ کر لیں، اپنے رشتہ داروں میں سے کسی کو زکوٰۃ دے سکتے ہیں یا نہیں دے سکتے؟ تو اس کے اندر اپنے بیٹے، پوتے، پوتیاں، ان کو زکوٰۃ نہیں دے سکتے. اور اوپر کی طرف چلے جائیں، اپنے باپ، اپنے دادا، پردادا، نانی، پرنانی، ان کو بھی زکوٰۃ نہیں دے سکتے. اور شوہر جو ہے وہ بیوی کو زکوٰۃ نہیں دے سکتا، بیوی اپنے شوہر کو زکوٰۃ نہیں دے سکتی. ان کے علاوہ اگر کوئی رشتہ داروں میں سے کوئی اگر ہے جو مستحق ہو زکوٰۃ لینے کا، تو اس کو زکوٰۃ دے سکتے ہیں. اور پھر اس کے ساتھ ساتھ ایک اور آخری بات یہ ہے کہ زکوٰۃ نکالنے کے اندر جو ہے نا وہ اندازے کے ساتھ زکوٰۃ نہیں نکالی جائے گی. بہت سارے لوگ یہ کہہ رہتے ہیں میں تو جناب غریبوں پر خرچ کرتا ہی رہتا ہوں، میں تو محفل سجا دیتا ہوں، میں تو نعت خوانی کے اندر اتنے پیسے دے لیتا ہوں. تو وہ زکوٰۃ کے پیسے ادا نہیں ہوں گے. زکوٰۃ جو ہے وہ مقرر طریقے کے ساتھ نکالی جائے گی. بھئی دیکھیں، بندہ عصر کی نماز پڑھ رہا ہو، بندہ اس سے پوچھے بھئی تو نے کتنی رکعتیں پڑھی ہیں؟ اس نے کہا میرا دل جتنا کیا میں نے پڑھ لی، 3 پڑھ لی، 5 پڑھ لی، 6 پڑھ لی، جتنا میرا دل کیا میں نے اندازے کے ساتھ پڑھ لی، تو اس کی نماز ادا نہیں ہوگی. تو جب اس کی فرض نماز ادا نہیں ہوگی اندازے کے ساتھ، تو زکوٰۃ بھی اس کی اندازے کے ساتھ ادا نہیں ہوگی. اس کے لیے بھی نصاب ہے، اور نصاب کے متعلق ہی اس کو زکوٰۃ نکالنی ہوگی. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.